हसन निसार साहब खुद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर मज़ाहिमती और मुफाहमती दोनों तरह के दड़े हैं। किसी एक मामले और नुक्ते पे गुज़िश्ता कई महीनों में हमने देखा वो इकट्ठे नहीं हो सके, मगर आज अदालत ने कह दिया है कि किसी भी मामले के ऊपर सेहत को लेकर, रिपोर्ट्स को लेकर ना तो सियासी बयानियाँ, ना सियासत, ना अस्पताल के बाहर आप मौजूद हो सकते हैं। क्या ये जो धड़े हैं ये 16 सितंबर तक का वक्त दिया गया अदालत के, तब तक की एक खामोशी इख्तियार कर पाएंगे यकसू होकर कि बानी का इलाज जारी हो जाए और ये मुकम्मल तौर पे सियासत को बंद कर दें उतने दिन के लिए? ये मुमकिन होगा? ये जो आपने बात की है मुफाहमती और मज़ाहमती, ये तो घरों में होता है। एक ही माँ बाप की औलाद बिल्कुल डायमेट्रिकली ऑपोजिट तरीके से बिहेव कर रहे होते हैं। भाई इसको छोड़ें। ऐसे मामलात में, यहाँ तक आपकी बात दुरुस्त है कि ऐसे मामलात में ऐसा कुछ ही हमारी एक बेहुदा सी रिवायत है। बाकी ये एक उसूल की बात है, बुनियादी अदब आदाब की बात है, नॉर्म्स जो हैं, जो वैल्यूज़ हैं कि मरीज़ कैदी ही क्यों ना हो, इलाज और अस्पताल उसका बुनियादी हक है, वरना घटियापन है। अच्छा, लेकिन चूँकि आपकी रवायत बड़ी अजीब सी और एम्बैरसिंग है तो आप उसी खाते में डाल के देख रहे हो। ठीक है, ऐसे ही बनता है। अब जो भी कह लें, मैं इसको बिल्कुल टोटली एक और तरीके से देख रहा हूँ कि मेरे नज़दीक ये जो इनके मामलात चल रहे हैं पीटीआई के, जिन लोगों के साथ भी चल रहे हैं, आप जो भी कह लो, मुझे उससे दिलचस्पी नहीं है। मेरा कंसर्न ये है कि लंबे अरसे के बाद एक मस्बत और तामीरी खबर सुनने को मिली है। अच्छा, अल्लाह इसे नज़र बद से बचाए और पाकिस्तान नॉर्मलाइजेशन की तरफ अपने सफ़र का आगाज़ कर सके, चूँकि यही इस मुल्क के मुफाद में है। वरना जो कुछ हो चुका, जिसके नतीजे में हम ये मुल्क जहाँ खड़ा है, इससे आगे मेरा ख्याल आगे गुंजाइश कोई नहीं है। बहुत गहरे खड्डे और खाइयाँ हैं। मगर अदालत में भी बताया गया, जब रिपोर्ट्स दी गई, माजी में कमिटमेंट करके पीटीआई कमिटमेंट पे खड़ी नहीं हुई कि वो सियासत के लिए इस्तेमाल नहीं करेंगे, और दर्जनों मुलाकातें करवाई गई, हर चीज़ रही, मगर ये 8 महीने काफ़ी सख्त रहे पीटीआई के लिए। पर सवाल वही है आपसे कि क्या ये जो कमिटमेंट अब अदालत को दे रहे हैं, इस पर खड़ी हो जाएगी पीटीआई और पीटीआई की क़यादत? आई डोंट नो, ये इसका क्रेडिट या डिस्क्रेडिट जाएगा जो लीडरशिप बाहर मौजूद है। बहनें अगर अपील करेंगी, या वो जो केपीके के हैं, वो चीफ मिनिस्टर, गेटिंग हिज नेम, तो वो तो कर लेंगे, सुन लेंगे। अपने तौर पे तो नहीं वर्कर्स फैसले करते। अगर वो सख्ती से समझाएंगे, मना करेंगे और दलील देंगे तो वो नहीं करेंगे। ये कौन सी बात नहीं। और आप भी समझते हैं कि इमरान खान के थॉट प्रोसेस में भी इन 8-10 महीनों ने कोई तब्दीली डाली होगी, क्योंकि उनकी भी सियासी अंदाज मुज़ाहिमाना ही रहा है, मुफाहमती नहीं रहा। एक बात याद रखना, एक बात याद रखना, ये मैं डे वन से कह रहा हूँ, इमरान कॉम्प्रोमाइज कोई नहीं करेगा। ओके, जो डील ऑनरेबल, डील तो ऑनरेबल होती है। आप दुकान पे जाए क्या करते हो? डील ही करते हो। When you buy a house or you sell a house or a property, what do you do? Obviously एक अंडरस्टैंडिंग और कमिटमेंट होती है लेन-देन की। जी नहीं, मैं वही कह रहा हूँ ना, अगर डील बावकार है तो उसमें कोई हर्ज नहीं। डील गाली तो नहीं है। डील गाली उस वक्त बनती है जब आप बुनियादी बातों पे कॉम्प्रोमाइज करते हैं। डील गाली नहीं है, दुरुस्त। डील की नौइयत पे डिपेंड करता है, तो वो तो सवाल ही नहीं पैदा होता। ठीक हो गया। ऐसे आदमी से ऐसी बात सोचना भी नहीं। तो ये तो आने वाले दिन बताएंगे। knows him ठीक हो so well. इसीलिए आपसे आने वाले दिन नहीं, माजी भी बताया करता है। उसी माजी की बुनियाद पे तो आपसे पूछा, तो फिर तो बहुत से सवालों के जवाब इसी आपके जवाब में नहीं, माजी इंडिविजुअल का मैं कह रहा हूँ। जी बिल्कुल, मैं भी वही बात कर रही हूँ। उस तरह की डील, जिस तरह की डीलों के हम लोग आदी हैं, उस तरह की डील उससे ना एक्सपेक्ट करना है, याद रखना। तभी तो मैंने कहा कि आपके इस जवाब में बहुत से सवालों के जवाब पोशीदा हैं। हसन निसार साहब, हमने माजी करीब में देखा था कि पीटीआई की सियासत नून लीग और पीपल्स पार्टी को करीब ले आई थी, तो क्या अब कहा जा सकता है कि नून लीग की सियासत पीपल्स पार्टी और पीटीआई को करीब ला सकती है? इमरान न जरदारी है न नवाज शरीफ है। बहरहाल हमारे एक दोस्त हैं नासिर अदीब, फिल्म के बड़े प्रोमिनेंट राइटर रहे हैं। उनका एक फिल्मी जुमला है, लाजवाल मुहावरा बन गया है, मौले नू मौला ना मारे ते मौला नहीं मरता। याद रखना। पीटीआई इनके करीब भी गई
تو ان کے یہ سیاسی زوال کا آغاز ہوگا. وجہ کیا ہے کہ پیپلز پارٹی نون لیگ سے اکتاہٹ، مایوسی، نفرت، دوری جو بھی کہہ لو، اس کے نتیجے میں تو عوام نے پی ٹی آئی کو اون کیا ہے. یہ احمقانوں والی بات ہے، احمقوں والی بات ہے، مکانہ بات ہے کہ عمران خان کا کیرزما for the first few years he had to go through hell. اگر اس کا کیرزما ہی ہوتا، سب کچھ نیا تھا، شوکت خان بھی تو ورلڈ کپ بھی، تو کسی نے گھاس نہیں ڈالی. لوگوں کو نہ باتیں یاد رہتی ہیں نہ اور. اچھا، یہ تو عوام کی ان سے نفرت کے نتیجے میں وہ پھر متوجہ ہوئے، تنگ آ کے تھک گئے عوام. اچھا، اتنی اگر اس کا کیرزما ہی سب کچھ ہوتا تو اس کو اتنی لمبی جو پہلے دن ہی ٹیک آف کر جاتی. ایسا نہیں ہوا. It took quite a few years. میں تو پہلا سیکرٹری انفارمیشن، مجھ سے بہتر کون جانتا ہے کیا حالات ہے. ٹھیک ہے، سو پی ٹی آئی نے ایسا کیا، اول تو ہو نہیں سکتا. آپ مثالیں دے رہے ہیں زرداری صاحب اور یہ نواز شریف اینڈ کمپنی. It simply means that you don't know the man. میرا نہیں خیال کہ وہ کرے گا تو خودکشی ہوگی. Who can stop him? ٹھیک ہو، لیکن نو، نہیں کرے. ان کی موجودگی کا جواز ختم ہو جائے گا ان دونوں میں سے کسی کے ساتھ بیٹھے. ٹھیک ہو گیا، ٹھیک ہو گیا. تو زیغم صاحب، گفتگو یہ کہہ رہی ہے کہ پی ٹی آئی ایک مختلف جماعت ہے. پیپلز پارٹی کو اگر دیکھیں تو وہ کہہ رہی ہے کہ سندھ کی تقسیم کو سیاسی طور پر وہ جس طرح اس وقت اونرشپ لے رہے ہیں، وہ جلنے مرنے کو تیار بیٹھے ہیں. تو کیا یہ سندھ کی تقسیم یا صوبوں والا معاملہ اس جگہ پیپلز پارٹی کو لے جا سکتا ہے کہ وہ مسلم لیگ نون سے فاصلے بڑھانے کے سبب یہ اتنا بڑا ان کا سیاسی محرک بن رہا ہے کہ وہ کہیں بھی ہاتھ میں لا سکتے ہیں؟ لیکن کیا رائٹ آپشن رائٹ چوائسز کے ساتھ ہے؟ دیکھیں عائشہ، سب سے پہلے تو حسن نثار صاحب کی بہت گہری اور خوبصورت بات کی تائید کرتے ہوئے میں یہ کہوں گا کہ پی ٹی آئی نے ایک نئی بائنری بنائی پاکستان میں، ایک نئی سیاسی تقسیم بنائی. وہ تھی پی ٹی آئی ایک طرف اور تمام سیاسی جماعتیں دوسری طرف. اگر وہ پیپلز پارٹی سے ملتی ہے تو اس کا مطلب ہے کہ پیپلز پارٹی اور پی ٹی آئی ایک طرف اور مسلم لیگ دوسری طرف. تو فائدہ کس کا ہوا؟ مسلم لیگ کا. دیکھیے، میاں نواز شریف صاحب جو مسلم لیگ کے مالک ہیں اور آصف علی زرداری صاحب جو پیپلز پارٹی کے مالک ہیں، ان کا ایک مشن ہے. ان دونوں جماعتوں کی سیاست کو آپ نے سمجھنا ہے تو سب سے پہلے اس مشن پہ نظر رکھیں. آپ کو ان دونوں کا تمام پالیسی، تمام ایکشنز، تمام چیزیں سمجھ آتی جائیں گی. اور وہ یہ ہے کہ اپنی زندگی میں اپنے وارث کو تخت پر بٹھا کر جانا ہے. اپنے شہزادے، اپنے شہزادی کے سر پہ تاج رکھ کے جانا ہے. یعنی جو یہ سکسیشن پلان ہے اس پہ عمل کر کے جانا ہے. جو موروثی انتقال اقتدار ہے، یہ سب سے بڑی، سب سے اہم بلکہ واحد چیز ہے ان دونوں کے لیے. تو ایسے موقع پر ان سے نہیں الجھا جاتا جو تخت کو الٹا دیا کرتے ہیں. یہ تخت کو سنبھالنے کا وقت ہے. اب زرداری صاحب کی دیکھیے جہاں تک بات ہے، زرداری صاحب وہی کچھ کریں گے جو اس چیز کے مطابق ہوگا. اب کچھ سوال ایسے ہیں، کچھ چیزیں ایسی ہیں، کچھ ڈیمانڈز ایسی ہیں کہ اگر وہ بزرگ کریں گے اور زرداری صاحب مانیں گے تو یہ تخت مسلسل ختم ہو جائے گا. مثال کے طور پر سندھ کی تقسیم، جو وہ تخت منتقل کرنا چاہ رہے ہیں آگے، اس کا باقی رکھنا بھی تو ضروری ہے نا. صحیح. منتقل تو تبھی ہوگا اگر وہ تخت باقی ہوگا. ٹھیک ہو گیا. کچھ دن انتظار تو کیا جا سکتا ہے. تو وہ زیادہ بڑی خطرناک چیز ہے، اس پر وہ کبھی نہیں مانیں گے. اور میرے خیال ہے بزرگ ان کی اس کمزوری کو، اس مسئلے کو سمجھیں گے. درست ہو گیا. این ایف سی براہ راست شاید نہ مانے، لیکن این ایف سی کے لیے کسی نہ کسی طریقے پر وہ مان جائیں گے. پی ٹی آئی کے ساتھ وہ ہاتھ بھی اس وقت ملائیں گے جب معروضی حالات کی طرف سے ان کو اشارہ ملے گا کہ ہاں اب تم یہ کام کر لو.